हालेलुया हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम अजीम है, खुदा का कलाम सच्चा, खुदा का कलाम तब्दील कर देने वाला है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। इससे पहले जो हमने भाई अदील खुदा के खादिम से इंसान की मोहब्बत के ताल्लुक से सीखा, जो सेकंड टॉपिक है मेरे अजीजों, वो है खुदा की मोहब्बत। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। क्या है जी? खुदा की मोहब्बत। टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, मैं कोशिश करूँगा कि थोड़े वक्त में मैं इस चीज़ को ध्यान कर सकूँ और थोड़े वक्त में हम ज़्यादा सीख सकें। हालेलुया। मेरे अजीजों, ये जो मोहब्बत है, किसी के साथ प्यार करना, किसी का आशिक हो जाना, किसी से मोहब्बत करना, कुछ लोग, कुछ जिंदगियां मोहब्बत करती हैं, और ये मोहब्बतें भी कई तरह की मोहब्बतें हैं। जैसे भाई ने आपको इंसान की मोहब्बत के बारे में बताया, इसी तरह हम जो इस दुनिया में हैं, इस दुनिया में भी कई ऐसी मोहब्बतें हैं जिनको मैं ज्यादा तो बयान नहीं कर पाऊंगा टाइम के सबब से, लेकिन जो मेन टॉपिक है वो है खुदा की मोहब्बत, और इसके ऊपर हम सीखेंगे। हालेलुया। मैं आपको मोहब्बतों के बारे में बताता चला जाऊं। पहली जो मोहब्बत है वो फिलडेल्फिया है, जो बरादराना मोहब्बत होती है, जो भाई भाई से मोहब्बत करता है और बहन भाई के साथ मोहब्बत करती है, उसको फिलडेल्फिया कहा जाता है। ये भी इस दोरे हाल में है। जो आप अपने माँ बाप के साथ मोहब्बत करते हैं, अपने भाई और अपनी बहन के साथ मोहब्बत करते हैं, वो फिलडेल्फिया मोहब्बत है। हालेलुया। और सेकंड जो मैं आपको बताता चला जाऊं, और आस, जो लालच के तहत में एक मोहब्बत होती है। किसी के साथ लालच हो, या किसी के साथ जो है कि ये शख्स है या ये बंदा है, इसके साथ मेरा ये काम है, इसके साथ मेरी ये चीज है, अगर मैं इसके साथ रहूंगा तो मुझे ये फायदा हो जाएगा, अगर मैं इसके साथ रहूंगा तो मेरी जिंदगी में ये काम हो जाएगा। ये वो मोहब्बत है और आस, हालेलुया, जो लालच के जिम्मे में आती है या लालच के तहत की जाती है। हालेलुया। और तीसरी जो मोहब्बत है, जो बहुत आम है, और इब्लीस इस मोहब्बत को बहुत इस्तेमाल करता है, खास तौर पर नौजवानों में। आमीन। वो मोहब्बत तीसरी जिसको मैं बताता चला जाऊं, स्वर्ग। क्या है जी? स्वर्ग, जो जिनसी ख्वाहिश के तहत मोहब्बत की जाती है। क्या की जाती है? जिनसी तहत के, जिन्स की ख्वाहिश रखने वाले, बुरी ख्वाहिश रखकर मोहब्बत करने वाले, जो आजकल इस बुरे हाल में बहुत आम है, खास तौर पर नौजवानों में, नौजवान जिंदगियों में ये बहुत आम है, बुरी ख्वाहिश रखकर मोहब्बत करना।
معذرت کے ساتھ میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں، جو ریلیشن ہے، جو محبت ہے، گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ ہے، جو کہ کل اس کا ایک دن بھی ہے، جو بہت سے لوگ اس دن کو مناتے ہیں۔ سنور کے یہ اس محبت کا نام ہے جو بہت عام ہے۔ ہلیلویا۔ میرے عزیزو، یہ محبتیں جو تین میں نے آپ کو بتائیں، لیکن اب آپ کو میں ایک سب سے افضل محبت کے بارے میں بتاؤں گا، جو نہ تو کسی لالچ کے زمرے میں ہوتی ہے، جو نہ تو جو محبت ہے وہ کسی سے کوئی لالچ کے یا کوئی جنسی اس خواہش کے زمرے میں ہوتی ہے۔ میرے عزیزو، وہ محبت جو افضل محبت ہے، جس کے بارے میں آج آپ کو بیان کروں گا، جس کے بارے میں آج میں اور آپ سیکھیں گے، وہ محبت کا نام ہے، ذرا غور سے سنیے گا، اگاپے محبت۔ کیا ہے جی؟ میرے ساتھ رہیں گے، کیا ہے جی؟ اگاپے محبت، جو خدا کی محبت ہے، جو عظیم خدا کی محبت ہے، وہ کیا ہے جی؟ اگاپے محبت، جس کے اندر کوئی لالچ نہیں، جس کے اندر کوئی گناہ نہیں، جس کے اندر کوئی بھی ایسی بری خواہش نہیں جو نہ کبھی بدل سکتی۔ یہ محبت کبھی بدل نہیں سکتی، یہ محبت کبھی آپ کو چھوڑ نہیں سکتی، یہ محبت کبھی بھی آپ سے دور نہیں ہو سکتی۔ دن کیا، سال کیا، ہفتے کیا، گھنٹے کیا، اس ایک سیکنڈ کیا، آدھا سیکنڈ بھی آپ سے دور نہیں ہو سکتی۔ ہلیلویا۔ یہ خدا کی محبت ہے، جو نہ بدلنے والی محبت، ہمیشہ قائم رہنے والی محبت، یہ اگاپے محبت ہے۔ ہلیلویا۔ آئے اپنے ٹائم کو ضائع نہ کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے۔ میرے ساتھ کلام مقدس میں سے آج شام اپنی تربیت اور اپنی نصیحت کے لیے میرے ساتھ دیکھیں گے نئے عہد نامہ میں سے مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل اور اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت سے ہم اپنی تربیت اور نصیحت کے لیے دیکھیں گے۔ نکالیں گے میرے ساتھ مقدس یوحنا کی انجیل اور اس کا 3 باب ہے۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ سب نکالیں گے، بڑی اہم باتیں ہیں، بڑی ضروری باتیں ہیں۔ نکال لیا سب نے؟ آئے میرے ساتھ دیکھیں گے مقدس یوحنا کی انجیل 3 باب اور اس کی 16ویں آیت۔ بڑے دھیان سے، بڑے غور سے سب سنیں گے۔ لکھا ہے 16ویں آیت، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ کیا ہے جی؟ کس نے محبت رکھی؟ خدا نے۔ کس نے رکھی؟ خدا نے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ یہاں پر صرف میری بات نہیں ہے، یہاں پر صرف آپ کی بات نہیں ہے، یہاں پر کسی ایک گھرانے کی بات نہیں ہے، یہاں پر کسی ایک جو ہے قبیلے کی بات نہیں ہے، یہاں پر کسی ایک قوم کی یا ایک امت کی بات نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کی بات ہے۔ ہلیلویا۔ اس نے کس سے محبت رکھی؟ دنیا سے محبت رکھی۔ محبت لفظوں پہ ذرا غور کیجئے گا، محبت کی نہیں، لفظ کیا ہے؟ رکھی۔ اس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ ہلیلویا۔
میرے عزیزو، آج بہت سی زندگیاں اس چیز کی مخالفت کرتی ہیں کہ خدا محبت نہیں ہے، لیکن میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ان کی ادھوری پہچان ہے کہ خدا محبت نہیں ہے۔ ارے اس جیسی محبت تو آج تک کوئی کر ہی نہیں سکا۔ اس کی محبت جو نہ بدلنے والی، جو نہ پھرنے والی، جو نہ چھوڑنے والی، وہ اگاپے محبت ہے جو ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ میرے عزیزو، اس کی محبت لامحدود محبت ہے۔ جب ہم میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیں گے اس کی محبت کو دیکھنے کے لیے کتاب مقدس میں سے، میرے ساتھ دیکھیں گے مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 13واں باب اور اس کی 8ویں آیت۔ مکاشفہ 13 باب اور اس کی 8ویں آیت لکھا ہے، اور زمین کے وہ سب رہنے والے جن کے نام اس بھلا کی کتاب حیات میں لکھے نہیں گئے، ذرا لفظوں پر اب غور کیجئے گا، جو بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے۔ ہلیلویا، ہلیلویا، ذرا میرے پیچھے پڑھیں گے اس آیت کو، جو بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے۔ ہلیلویا، میرے عزیزو، یہ جو لفظ ہے بنائے عالم، اس کا جو مطلب ہے وہ ہے جب عالموں کی بنیاد رکھی گئی۔ ہلیلویا، کیا کیا گیا جی؟ عالموں کی بنیاد۔ اب عالم کیا ہیں؟ 3 عالم ہیں۔ ایک ہے مادی عالم جس میں میں اور آپ ہیں، ایک ہے عالم ارواح جو روحوں کا عالم ہے جس میں روحیں ہوتی ہیں، اور جو تیسرا عالم ہے جس کا خدا نے میرے اور آپ کے ساتھ وعدہ کیا ہے، وہ ہے عالم بالا۔ ہلیلویا، کیا ہے جی؟ عالم بالا۔ اور جب لکھا ہے کہ بنائے عالم، جب عالموں کی بنیاد رکھی گئی تب ایک بھلا ذبح ہوا۔ تب کوئی انسان تھا؟ میرے ساتھ رہیے گا، جب عالموں کی بنیاد رکھی گئی، جب نہ یہ زمین تھی، جب نہ یہ آسمان تھا، جب کچھ بھی نہیں تھا، انسان تھا؟ میرے ساتھ رہے، انسان تھا؟ انسان نہیں تھا۔ تو پھر یہ بھلا کس کے لیے ذبح ہوا؟ ہاں جی، سب بائبل مقدس پڑھنے والے ہیں، میرے ساتھ رہے، کس کے لیے قربان ہوا یہ بھلا جو بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے؟ میرے عزیزو، آج ہمیں اپنی پہچان نہیں ہے کہ ہم ہیں کیا۔ اور وہ میرے اور آپ کے لیے بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا ہے، وہ بے بھلا، وہ کلمہ زندہ خدا کا کلمہ خدا، میرا اور آپ کا نجات دہندہ یسوع مسیح، وہ ذبح ہوا ہے میرے اور آپ کے لیے۔ تب انسان نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس عظیم خدا جو عظیم محبت ہے، اس نے انسان کے لیے اب اس کی نجات کا پلان شروع ہی سے بنا دیا۔
हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। ये है मोहब्बत। इंसान नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन उसकी नजात का जो प्लान है वो बनाए आलम के वक्त से ही उसने कर दिया था, क्योंकि मैं और आप उसके इरादा में थे। अज़ली इरादा में से अल्फाजों पर जोर कीजिएगा। अज़ली इरादा में थे मैं और आप। ये है मोहब्बत। उसने मेरे और आपके लिए एक प्लान बनाया, क्योंकि वो जानता था कि मैं इंसान को बनाऊंगा, इंसान को तख्लीक करूंगा, इंसान के अंदर जिंदगी का दम फूंकूंगा, ये गिरेगा। वो जानता था ये नाफरमानी करेगा, वो जानता था। इसलिए उसने उसकी नजात का जो प्लान है वो बनाए आदम के वक्त से ही कर दिया, अपने असली इरादे में। हालेलुया हालेलुया। आए उस अजीम मोहब्बत के लिए जोरदार तालियां। मेरे अजीजों, अब इंसान नहीं बना। अब एक सवाल जो मैंने बहुत से खादमों के साथ किया, बहुत से नौजवानों के साथ किया, बहुत सी जिंदगियों के साथ किया, और आज मैं आपके साथ भी करना चाहता हूं। सब बाइबल को बस पढ़ने वाले। अगर इंसान बना है, इंसान को खुदा ने तख्लीक किया है, मकसद क्या था खुदा जी? मकसद क्या था खुदा का? यशायाह 53 बाब। और जब मुझे जवाब मिले, भाई ने भी जवाब दिया, खुदा इनको बरकत दे, ब्लेस करे। जवाब मिले कि उसने अपनी तारीफ के लिए, अपनी तमजीद के लिए, अपनी सिताइश के लिए। आप बोर तो नहीं हो रहे? आप बोर तो नहीं हो रहे? आवाज नहीं है, आगे बात बढ़ाएं। तो जवाब मिले कि अपनी तारीफ के लिए, अपनी तमजीद के लिए, अपनी सिताइश के लिए। तो मैं आपको बताता चला जाऊं, क्या इंसान के बनने से पहले क्या खुदा की तारीफ नहीं होती थी? क्या खुदा की तमजीद नहीं होती थी? अरे उसकी तारीफ असल से होती है। कई हजार फरिश्ते जो सिर्फ उसकी तारीफ के लिए, जो सिर्फ उसकी तमजीद के लिए। क्या उसने इंसान को तारीफ के लिए बनाना था? सिर्फ तारीफ के लिए, मास तारीफ के लिए? क्या इंसान की तारीफ से उसकी तमजीद जो है अफजल होनी थी? नहीं। जरा गौर से इस बात को सुनिएगा, बड़ी गौर तलब बात है, बड़ी सीखने वाली बात है मेरे अजीजों। उसने इंसान को मास तारीफ के लिए नहीं बनाया। हालेलुया हालेलुया। बड़ा गौर से सुनिएगा। खुदा मोहब्बत है और उसने इंसान को अपनी चाहत के लिए बनाया। उसने इंसान को अपनी मोहब्बत के लिए बनाया। अपना ऑब्जेक्ट खुदा मोहब्बत है, और खुदा को भी एक उसकी मानित चाहिए था जो उससे प्यार करे, जो उसके साथ मोहब्बत करे। हालेलुया। ये है अफसल मोहब्बत। एक तो उसने आपके लिए निजात का जो प्लान है वो अज़ली इरादे से बनाया। दूसरा, उसने अगर आपको तख्लीक किया, बनाया, तो अपने लिए बनाया, अपने साथ अपनी मान
والد محبت کرنے کے. ہلیلویا ہلیلویا. اس محبت کے لیے ذرا زوردار اور وہ جو محبت اگاپے محبت ہے، اس کو اگر میسج کو ہم کھولتے چلے جائیں تو بہت آگے تک جا سکتا ہے. ٹائم بھی ہمارے پاس کم ہے، تو میں کوشش کروں گا جو مین چیزیں ہیں وہ آپ کو، میں بہت ساری چیزیں میں اسکپ کر لیا اس میں. تو جو اگاپے محبت ہے، اس میں جب ہم پیدائش سے لے کر ملاکی تک پڑھتے ہیں، اس کی محبت نہیں ہے تو کیا ہے؟ جگہ پر جگہ ہمیں اس کی محبت نظر آتی ہے، جگہ پر جگہ ہمیں اس کی چاہت نظر آتی ہے. دنیا کی محبتیں اپنا کام پورا ان کا ہو جائے تو وہ کنارہ کر جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا یہ ایسی محبت ہے جو نہ کبھی لیفٹ ہوتی ہے نہ کبھی رائٹ ہوتی ہے. انسان جو ہے وہ لیفٹ رائٹ ہو جاتا ہے، لیکن یہ جو محبت ہے یہ ہمیشہ ساتھ رہنے والی، ہمیشہ جو ہے قائم رہنے والی محبت ہے. ہلیلویا ہلیلویا. تو دنیا کی محبت نے تھوڑے نال سدا نہیں رہنا. یہ محبتیں ختم ہونے والی محبتیں ہیں، یہ محبتیں ایک جگہ پر رک جانے والی محبتیں ہیں. یہ محبتیں جو ہیں مطلب پورا کرنے والی محبتیں، یہ محبتیں اپنا کام نکالنے والی محبتیں، یہ محبتیں جو ہیں دھوکہ دینے والی محبتیں، یہ جو محبتیں ہیں یہ بدی کی طرف لے کے جانے والی محبتیں. شروع میں آپ کو بڑے میٹھے میٹھے بول سنائے جائیں گے، بڑی پیار بھری باتیں سنائی جائیں گی، بڑے بڑے سہانے خواب جو ہیں وہ آپ کو دکھائے جائیں گے، لیکن یہ محبتیں قائم نہیں رہیں گی، ختم ہو جاتی ہیں یہ محبتیں. لیکن جو محبت اگاپے محبت ہے، جو نہ ختم ہونے والی محبت، جو ہمیشہ قائم اور دائم رہنے والی محبت، وہ ہمیشہ قائم رہتی ہے، وہ ہمیشہ ساتھ رہتی ہے. دیکھیں اس نے کیسی محبت رکھی. آئے ہم اپنے دوبارہ حوالہ کی طرف چلیں گے. مقدس یوحنا کی ہے جی 3 باب 16 آیت. ہم نے پڑھا تھا یہاں پر، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. کیا کیا جی؟ بخش دیا. بخشنے کا مطلب جانتے ہیں آپ؟ بخشش. انسان تو ایک چیز دے کے واپس لینے کی طرف گام رکھتا ہے، لیکن جو بخشش ہے، بخشش کبھی واپس لی نہیں جا سکتی. ہمیشہ کے لیے دے دینا، ہمیشہ کے لیے بخش دیا. اس نے بیٹا آپ کو ہمیشہ کے لیے ابد تک دے دیا. ہلیلویا. جو بخشش ہے یہ واپس نہیں لی جا سکتی. ہلیلویا. کیا بنایا جی؟ بہت یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے خدا کا بیٹا ہونا، بہت بڑی بات ہے کہ خدا کا بیٹا ہو. کوئی ایم این اے کا بیٹا ہو
MPA का बेटा हो और कोई हो भी। अरे आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं, जिसने ये आसमान बनाया, जिसने ये जमीन बनाई, जो हर एक चीज का मालिक और खालिक है। आप उस खालिक के बेटे हैं, उस खालिक की बेटियां हैं। आज हमें अपनी पहचान नहीं है कि हम हैं क्या। ये उसकी मोहब्बत है कि उसने हमें अपनी मिरास का वारिस बनाया। उसने हमें एक मुकद्दस कौम बनाया। ये उसकी मोहब्बत है। और नहीं करूंगा, लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। आपको उसने अपने बेटे के वसीला से अपने फर्जंद बना लिया। ये भी उसकी मोहब्बत है। और उसने आपकी जो रसाई है वो आलमे बाला तक की करवाई। क्या करवाई जी? आलमे बाला पहला जिड़ियां रूहां सन वो आलमे रबा तक की जा सकती है, लेकिन जब यीशु मसीह आ गया, उसने आकर अपनी मोहब्बत के लिए, वो मोहब्बत कौन है? मैं और आप। उसने अपनी मोहब्बत के लिए आलमे बाला तक की रसाई कराई, जहां ना रोना, जहां ना दांतों का पीसना, जहां ना कोई दुख, जहां ना कोई बीमारी, जहां ना कोई तंगी, जहां हमेशा की खुशी, हमेशा की शादमानी, जहां पर नूर। और एक और बड़ी गौरतलब बात है, मैंने आपको पहले बताया कि मैं अब हवाले कोट नहीं करूंगा। एक और बड़ी गौरतलब बात जो उसकी बड़ी अजीम मोहब्बत है, जो उसने अपनी मोहब्बत के लिए किया, उसने, बड़े ध्यान से सुनिएगा, सब गौर से सुने, उसने हमें अपनी जात में, जरा गौर से सुनिएगा, उसने हमें अपनी जात में क्या किया जी? दाखिल कर लिया। ये कोई मामूली बात नहीं है कि खुदा की जात में दाखिल हो जाना। उसने हमें अपनी जात में भी दाखिल किया। उसने हमें आलमे बाला तक की रसाई करवाई। ये है मोहब्बत। ये है प्यार। ये है आशिकी। ये है महबूब। अगर खुदा की मोहब्बत के बारे में जानना है तो मुकद्दस यूहन्ना की नज़र भरी पड़ी है उसकी मोहब्बत से। गज़रो गज़रात भरी पड़ी है उसकी मोहब्बत से। मेरे अज़ीज़ों, ये है अगापे मोहब्बत। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मैंने कितनी बातें आज सिखाई हैं, जरा मुझे बताएंगे? बहुत जरूरी बातें हैं ये, बहुत कीमती बातें हैं ये। मैं आपको एक वक्त दोहराता हूँ। मैंने आज आपको अगापे मोहब्बत के बारे में बताया, जो खुदा की मोहब्बत है। हालेलुया, हालेलुया। और उस मोहब्बत के बारे में मैंने आपको बताया कि उसने अपनी मोहब्बत के लिए जो नजात का प्लान है वो अज़ल ही से हम उसके इरादे में थे। हालेलुया। और मैंने बताया कि उसने अगर इंसान को तख्लीक किया है तो उसने अपने साथ मोहब्बत करने के लिए, प्यार करने के लिए उसने बनाया।
اور میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے آپ کو اپنی فرزندیت میں داخل کیا، آپ کو فرزند بنایا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے آپ کو اپنی ذات میں داخل کیا۔ ہلیلویا۔ کہ آپ اس کو دل دے دیں، کیونکہ اس کا جو بنانے کا پلان تھا، اس نے جو بنایا، اس نے جو تخلیق کیا انسان کو، اپنے لیے تخلیق کیا، محبت کرنے کے لیے، پیار کرنے کے لیے، اپنی چاہت کے لیے اس نے انسان کو تخلیق کیا۔ ہلیلویا، ہلیلویا، ہلیلویا۔ میرے خیال میں وقت بہت ہو گیا، چلیں آج کے کلام کے سبق سے خدا ہم آپ سے کو بڑی بات کرتے ہیں۔